अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं फरूख अब्बास और चैनल है एनटीवी और मेरे साथ मौजूद हैं जावेद चौई साहब। जो शो आप हमारा देख रहे हैं, इस शो का नाम है न्यूट्रल। आज की जो खबरें आपको बताएंगे वो खबरें जी हैं बहुत ही बड़ी और बहुत ही जबरदस्त। सबसे पहली न्यूज हम आपको बताएंगे वो ये है जी कि एक रिपोर्ट आई है और बहुत खतरनाक रिपोर्ट है, और ये इंडिया की साइड से रिपोर्ट आ रही है कि पाकिस्तानी फौज की और भारतीय फौज की तल्ख कलामी हो गई है आपस में। और एक वजह थी, ये वजह हम आपको पहले भी बता चुके हैं। पाकिस्तान BGMOs की हुई है लड़ाई, ये भी ज़हन में रखो। तल्ख कलामी बड़ी हाईएस्ट लेवल पे। मेरे ख्याल एक काम करते हैं अभी सारी खबरें बता देते हैं, कोई जरूरत नहीं है। तल्ख कलामी हाईएस्ट लेवल पे हुई है, मैं हाईएस्ट लेवल पे टेंपरेचर बढ़ाना चाह रहा हूं। इसीलिए मैंने ये कहा कि फौज की डायरेक्टली फौज को डीजीएमओ रिप्रेजेंटेटिव होता है पूरी फौज की, ठीक है, डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस की ये बात हो रही है। लेकिन इंडिया इस बात को रिपोर्ट कर रहा है। हमने खबर आपको दी थी कि कुछ अर्सा पहले यहाँ पे एक काम हुआ था कि बहुत हैवी डिप्लॉयमेंट एक बड़े असले की पाकिस्तान ने की थी, जो बहुत मॉडर्न असला है, उस पर बड़ी शदीद तकलीफ हुई है भारत को। तो ये आपको बताएंगे ये क्या मसला है, लेकिन मामला थोड़ा गड़बड़ हो चुका है। अब आपको ये बताएंगे जी दूसरी खबर, वो ये मैं आपको बावसूख जराए से ये बता रहा हूं कि वजाहत सईद खान जो है, इन्हें दिमागी कैंसर हो गया है और ये बिल्कुल पागल हो चुके हैं। अमेरिका में चार सोर्सेज हैं अमेरिका में मेरे, जिन्होंने मुझे कंफर्म किया है। उन्होंने देखा नहीं है, वो डायरेक्ट मिले नहीं है इनसे, लेकिन उन्होंने कहीं से सुना है और बताया है। अब मुझे गाली नहीं देनी कि सुनी सुनाई बात कर दी। हम आपको ये पूरी खबर बताएंगे क्या है इसमें जी। रिलेटेड खबर यह है कि क्या इमरान खान अब जिंदा नहीं रहे, ये खबर बहुत गर्म है। अब आपको इसकी हकीकत बताएंगे कि मसला क्या है, इतना कंसर्न अचानक क्या हुआ, कौन सी चीज ऐसी पीटीआई को पता चली है कि ऐसे लग रहा है कि इमरान खान साहब की तदफीन की जगह भी बता दोगे कहां पे तदफीन हुई, वो आप बताएंगे। अच्छा, इसके बाद चलते हैं अगली स्टोरी पे। नेक्स्ट स्टोरी ये है जी कि पीटीआई जो है जीएसक्यू पे एक फायरिंग केस हुआ है, इन पे एक इल्जाम लगाया, उसके हवाले से इन्होंने एक मुतालबा कर दिया है, वो आपको बताएंगे। मोहसिन नकवी साहब अचानक ईरान पहुंच गए, सडनली, अचानक, किसी को पता नहीं था। अब इसके पीछे जो स्पेकुलेशन हो रही है वो ये है कि पाकिस्तानियों पे जो हमला हुआ है, क्या ये वजह तो नहीं है, और भी वजूहत हो सकती हैं। असल वजह क्या है ये आपको बताएंगे। इंटेलिजेंस सरबराह जो है वो मारा गया है, ये भी डिटेल आपको बताएंगे कि ये इंटेलिजेंस का सरबराह होने के बावजूद अटैक हो गया। फिर आपको ये बताएंगे जी कि एक हरकत जो अमरीकी बहरी जहाजों ने तो पहली बार की है, ईरान ये कर रहा था बार बार, लेकिन ऐसा नहीं था कि अमेरिका भी वही काम शुरू कर देता, इन्होंने वो काम शुरू कर दिया। लेकिन उससे बड़ी खबर यह है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने अपने जाती इस्तेमाल के लिए, जाती से मुराद वाकई ही जाती इस्तेमाल के लिए डिफेंस सिस्टम लगा लिया। ठीक है, तो ये आपको बताएंगे कि ये क्या खबर है, ये जानिएगा। तो खबरों की डिटेल की तरफ जाने से पहले ये चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलना। हमारा व्हाट्सएप लिंक, ट्विटर लिंक और फेसबुक लिंक जरूर ज्वाइन कीजिएगा, और एक टिकटॉक लिंक रह गया, वो तो हर सूरत ज्वाइन करना है। और एक जाली टिकटॉक भी वहां पे गर्दिश कर रहा है, और कल हम इस तरह किया करेंगे कि जो जाली होगा उसको भी साथ दिखाएंगे, जो ओरिजिनल है ये दिखाएंगे कि ये हमारा है, उसको टिक होगा उसके ऊपर। वो हम आज ही दिखा रहे हैं। वो एक है जावेद चौधरी लाइव के नाम से चल रहा, हमारा एनटीवी के नाम से, एनटीवी के नाम से। उन दोनों में कंपैरिजन कर लें, और जो हमारा है ना, प्लीज सिर्फ उसी को लाइक एंड शेयर करें। बिल्कुल, वो क्योंकि वो अकाउंट थोड़ा सा पहले बना था, हम टिकटॉक पे बाद में आए हैं, तो उनके फॉलोअर्स ज्यादा हैं, लेकिन हमारा ओरिजिनल एनटीवी है, याद रखिएगा, बाकी सब फेक है। तो जो सबसे पहला सवाल मैं आपसे ये करता हूं कि ये जो वजाहत सईद खान साहब हैं, जो इनका ज़हनी तवाज़ुन खराब हुआ है, इन्होंने एक बहुत बड़ा दावा कर दिया कि इमरान खान साहब नहीं रहे। ये बेसिकली ना वजाहत सईद तो हो, या फिर इनके जो दूसरे दोस्त हों, जिनके अंदर मेरा बड़ा अजीज बरखुरदार इमरान रियाज साहब हैं, फिर शहबाज गिल साहब हैं, फिर इसके साथ साथ एक आदिल राजा साहब हैं, जो पहले कभी मेजर होते थे, लेकिन ये उनसे सारी डेकोरेशन वापस ले ली गई है। वो हैं, बहुत सारे लोग हैं, शहजाद अकबर साहब हैं। इन सब की एक ख्वाहिश है, और वो ख्वाहिश ये है कि इमरान खान साहब जेल के अंदर फौत हो जाएं। और लिहाजा ये जब इमरान खान साहब के बारे में खबरें आ जाती हैं कि वो ठीक हैं, तो इनको तकलीफ बहुत होती है। आफ्ताब इकबाल साहब को भी शामिल कर लें, उनको भी बड़ी शदीद ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब जो है ना, उनकी मैयत बाहर निकलनी चाहिए जेल से। तो पता नहीं ये कैसे दोस्त हैं, इमरान खान के बारे में कभी इन्होंने अच्छी बात नहीं की। इनकी हमशीराएँ जो इमरान खान साहब की, वो भी कहती हैं कि हमारा भाई जो, उसकी तबीयत ख़राब है, वो पता नहीं दुनिया में है या नहीं है। पार्टी के दूसरे लोग जो है ना, उनका भी ये क्लेम होता है कि इमरान खान साहब रुखसत हो गए हुए हैं, इसलिए हमसे मुलाकात नहीं करवाई जा रही, या बेगम साहिबा जो हैं वो बिल्कुल आखिरी सांसें ले रही हैं। ये पता नहीं पार्टी करना क्यों चाहती है, जबकि इमरान खान साहब बिल्कुल सेहतमंद हैं। कल उन्होंने देसी मुर्गी फड़काई कल, हाँ जी, और आज शाम को वाकई है उन्होंने, आज उन्होंने 8 किताबें उनको प्रोवाइड की गई, जिनमें से उन्होंने 4 रख ली हैं, 4 उन्होंने वापस कर दी हैं। मजहबी किताबें हैं और हिस्ट्री और मजहब की किताबें हैं, 4 उन्होंने कहा जी मैंने पहले पढ़ी हुई हैं, ये आप वापस ले जाएं, वो हैं। और इसके साथ साथ जो उनके पास मुशक्ति है वो भी ठीक है। अलबत्ता इमरान खान साहब को ब्लड प्रेशर थोड़ा सा होता है, और वहाँ पे वो थोड़ा सा नाराज़गी का इजहार करते हैं। उनका ख्याल ये है कि एक दीवार है, उसके पीछे कर्नल साहब हैं, और वो दीवार के साथ खड़े होकर कर्नल साहब से मुखातिब होने की कोशिश करते हैं, जबकि उस साइड पे कोई बंदा नहीं है। तो इमरान खान साहब बिल्कुल फिट हैं, कोई मसला नहीं है, एक्सरसाइज रेगुलर करते हैं, 3-3 बार एक्सरसाइज करते हैं, उनकी मर्जी का खाना उनको अवेलेबल है, उनको कपड़े जो हैं वो अवेलेबल हैं, उनके शूज़ जो उनकी मर्जी के हैं वो उनके पास हैं। रात चलते हैं लोगों के साथ वो गपशप भी लगा लेते हैं। एक डिप्टी सुपरिटेंडेंट है जिसके साथ उनकी बड़ी दोस्ती है, उससे वो बातें वगैरह करते रहते हैं, पूछते रहते हैं। बिल्कुल ठीक है, कोई ऐसा मसला नहीं। चौई साहब, मैं आपको बताता हूँ, वजाहत सईद खान ने एक वीलॉग किया। ये वीलॉग हुआ है अब से 13 घंटे पहले, मतलब अब हम जब कर रहे हैं, जिस वक्त हम ये कर रहे हैं, तो ऑलमोस्ट समझे 14 घंटे पहले।
अब ये टाइम लगाएं तो सुबह 9-10 बजे का टाइम बनता है, 11 से 11:15 बजे एक मोटिवेटेड आदमी ने, पॉलिटिकल मोटिवेटेड आदमी ने जाके आर्मी पे अटैक कर दिया और वहां पे हमारे एक फौजी की शहादत हो गई और 2 फौजी जख्मी हैं। उसके बाद ये बंदा खुद भी मारा गया। अब ये पैटर्न आप देखिए, वजाहत सईद साहब ने कहा क्या है, अब इसमें आपने मुझे बताना है, जो मैंने शुरू में कहा था आपको पता चल जाएगा। इन्होंने कहा जीएचक्यू में 3 सीनियर लेवल के ऑफिसर हैं, उन्होंने ये देखा नहीं है, उन्होंने कहीं से सुना है, ठीक और मुझ तक ये बात पहुंची है, और पहुंची ऐसे है कि क्योंकि बहुत सारी आंटियां और भाभियां जो हैं, ठीक है, उनसे वो अभी भी हमें पसंद करती हैं, मैं बुरा नहीं समझती, तो हमें इर्द गिर्द से घूम के कहीं से वजाहत साहब जो ना, वजाहत साहब बेसिकली जो जनरल राहील शरीफ थे ना, उनके जो साहबजादे हैं, उनके ये दोस्त थे। इसलिए जब जनरल राहील शरीफ सिपा सलार थे या आर्मी चीफ थे, तो उस वक्त ये बहुत करीब थे उनके, और ये प्रोग्राम भी किया करते थे अमूमन आते जाते, और उनसे कमेंट्स भी लेते रहते थे, और उस वक्त ये बड़े इंपॉर्टेंट थे, और आपने देखा होगा कि घूमते फिरते रहते थे। जनरल बाजवा साहब को इनकी हरकतें अच्छी नहीं लगती थी, इसलिए जब वो चीफ बने तो उन्होंने इनके ऊपर पाबंदी लगा दी कि कंटोनमेंट के करीब ही नजर नहीं आना चाहिए, बल्कि ISPR जो था उनको कहा गया कि आपने इनको वैसे भी नहीं बुलवाना कभी। तो जो नए DGs वगैरह आए उस वक्त ISPR को देखे, उन्होंने वजाहत साहब को बुलाना बंद कर दिया। फिर क्योंकि ये एक टेलीविजन चैनल में होते थे, और चैनल के मालकान को पता ये चला कि ठीक है अब इनकी वो बात नहीं रही, तो उन्होंने नौकरी से भी फर्क कर दिया इनको। उसके बाद ये बाहर चले गए। मैं उनका बड़ा एहतराम करता हूँ, अच्छे डिसेंट आदमी है, पढ़े लिखे आदमी, आवाज़ पड़ी, उसके अंदर गन करेज है, और वेल बिल्ट हैं, और पढ़े लिखे आदमी अच्छे लगते हैं। मैंने इनके साथ एक सफ़र भी किया हुआ है, मुझे तो बड़ा ज़बरदस्त है, लेकिन मेरा ख्याल है सिर्फ इस कदर स्पेकुलेशन जो है ना वो मुनासिब नहीं है, वो जर्नलिज्म नहीं है। अच्छे जर्नलिस्ट हैं। देखिए जर्नलिज्म का तो मुझे नहीं पता वैसे ऑनेस्टली, क्योंकि जर्नलिस्ट तो उनको कहते हैं जो लिख रहे हों या फिर वो प्रोग्राम कर रहे हों, या उनका रोजी रोटी यही हो, तो मुझे नहीं पता कि वजाहत साहब जो कहाँ पे जर्नलिज्म चौधरी साहब, इनकी खबर है कि 3 ऐसे GHQ के, वो भी इनका दावा है, 3 बंदे उन्होंने देखा नहीं है, उन्होंने भी कहीं से सुना है। वो GHQ के लोग हैं और वो वजाहत साहब के साथ राब्ते में हैं, तो मेरा ख्याल है उनकी तो नौकरी गई। फिर उसमें भी कवर किया है ना कि वो अपने घर में तो जाके बता ही देते होंगे, तो हो सकता है इनकी फैमिलीज का, उनके कहने का मतलब था कि हमारी फैमिलीज का इमरान खान साहब बता दिया, उन्होंने कहीं इनकी फैमिली को बता दिया, और उन्होंने इन्हें बता दिया, और भाई साहब ने कह दिया कि देखिए स्टेट जो होती है ना, इतना बड़ा कांड जो है वो नहीं कर सकती, ना उसको छुपा सकती। अगर इमरान खान साहब की तबीयत खराब होगी, सबसे पहले उसको अस्पताल पहुंचाएंगे, बाद में देखेंगे। ये हो नहीं सकता यार। वैसे कौन से जर्नलिस्ट के एथिक्स हैं? आप सबका एहतराम करते हैं, वो अपने वीलॉग में कह रहे हैं, कहने तो यार क्या फर्क पड़ता है उससे। हर आदमी ने अपनी दुकान चलानी। मैं आपके एहतराम की वजह जानने की कोशिश कर रहा था। हर आदमी ने अपनी दुकान चलानी होती है, उनको चलाने दो यार। अब भी आपको मेरे उन 4 सोर्सेस पे एतराज है जिसने मुझे बताया है कि वजाहत सईद पागल हो चुका है। यार जाती है, ये जाती है। जैसी खबर उनकी है वैसी मेरी। यार नहीं बराबर के पैमाने पे ले तो गलत क्या ऐसा ना करो। अभी तुम्हारे सर में कुछ बाल हैं, अच्छा नहीं लगता। वैसे तो मैं किसी को गंजा नहीं कह सकता, मैं मानता हूँ, ठीक है, लेकिन ये जो साहब हैं, ये वाकई मुझे लगता है कोई जनी मसला हो गया। ये बात बड़ी, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ चाहती है, ये बहुत सारे लोग चाहते हैं कि इमरान खान साहब की नमैयत ही अंदर से निकले। यार अच्छा भला सेहतमंद आदमी है, पॉलिटिक्स करना चाहता है। वैसे तो मैं इस चीज़ पे बड़ा हैरान हूँ कि इमरान खान साहब ने जेल जाने के लिए सियासत का इंतखाब किया, जबकि और बड़े जराइम थे करके उससे भी पता जेल जा सकता है। यार ये अजीब बात है, इतना लंबा आपको सफर करने की क्या जरूरत है। अच्छा मुझे अब हम गाली ना दे अगर, तो वैसे मैं अच्छे जुमले आपको पता है कि मैं आपको भी लगा देता हूँ, मुझे भी कह देते हैं। तो सोशल मीडिया पे चल रहा था, कोई एंटी PTI बंदा था, वो कह रहा था, लेकिन मजे की उसने बात की। उसने कहा जी अब ये होगा कि हमारा जो मुआहदा हुआ है तमाम तीनों मुल्कों का, तो एक का चोर तीनों का चोर कंसीडर होगा। यार हद है। देखो इमरान खान साहब के ऊपर जो केसेस है ना वो पॉलिटिकल है। देखो मैं इस चीज को मानता हूँ, मैंने मजाक की बात की, पॉलिटिकल नहीं है यार उनके, वो उसे करप्शन नहीं की। हाल पता दाएं बाएं जो लोग थे ना, उन्होंने कोई कसर नहीं छोड़ी। बात बिल्कुल ठीक है। अच्छा चलिए चौधरी साहब, आप दूसरी स्टोरी अपने आ जाते हैं। मेजर स्टोरी मैं उठाता हूँ, वो स्टोरी जिस पे आपने मेरा इंट्रो खराब किया, ठीक है। पाकिस्तान के डायरेक्टर जनरल मिलिट्री ऑपरेशंस जो हैं, इनकी और कहते हैं तल्ख कलामी हुई, आपस में सख्त बातचीत हुई है। और ये अभिजीत साहब हैं जो लेफ्टिनेंट जनरल हैं इंडिया की तरफ से, DGMO, और हमारे हैं मेजर जनरल कासिम अब्दुल्ला, इनकी आपस में बात हुई है। और जो मामला है वो आप जरा बताओ। अब देखो DGMOs के दरमियान राब्ता रहता है हमेशा ही, और ये शायद मंगल को होता है, हर हफ्ते राब्ता होता है, और ये प्रोटोकॉल है। और DGMOs जो एक दूसरे के साथ राब्ते में रहते हैं, क्योंकि सारी मिलिट्री को वही ऑपरेट कर रहे होते हैं, ऑपरेशन सारे उनके कंट्रोल में होते हैं, और इसीलिए राब्ता किया जाता है कि कहीं कोई गलत फहमी ना हो जाए। होता है ना बाज़ औक़ात इंडिया ये समझ रहा होता है जी कि यहाँ से कोई चीज़ लॉन्च की जा रही है या हमारे ऊपर कोई अटैक हो रहा है, और पाकिस्तान ये समझता है कि इंडिया की तरफ से अटैक हो रहा है, तो कोई गलत फहमी ना हो। दरमियान में तो एक दूसरे के साथ हार्ट लाइन पे इनका राब्ता है, और ये फौरी तौर पर फ़ोन उठाते हैं और दूसरी साइड पे वो अवेलेबल होता है और एक दूसरे के साथ बात करते रहते हैं। प्रोटोकॉल है। अब दिन मेरा ख्याल है मंगल का, ये मुझे एग्जैक्ट नहीं पता, थोड़ा सा ग्रे एरिया में छोड़ता हूँ मैं, लेकिन मुझे लगता है कि मंगल का दिन है।
اب جو دنیش کے وورا ایک جرنلسٹ ہیں, بڑے مشہور جرنلسٹ ہیں, انڈیا کے بڑے مشہور جرنلسٹ ہیں, انہوں نے یہ کلیم کیا ہے کہ جناب اس مرتبہ دونوں کے درمیان جو رابطہ ہوا اس میں تلخ کلامی ہوئی, اور تلخ کلامی کی وجہ یہ ہے کہ پاکستان نے چائنا سے 155 mm جو نئی توپیں لی ہیں وہ انہوں نے ایل او سی کے اوپر نصب کر دی ہیں, تو 70 کلومیٹر تک مار کرتی ہیں, وہ 70 کلومیٹر تک وار کرتی ہیں اور بڑی دور دور تک وار کرتی ہیں, اور وہ جو اس کی تعداد ہے وہ 250 سے لے کے 400 کے قریب ہے جو ڈپلائڈ ہے, ٹھیک ہے. اور ہمارا خیال یہ تھا کہ شاید 90 لی ہیں, لیکن اب دنیش کے وورا جو وہ کہہ رہا ہے کہ نہیں, یہ 250 سے لے کے 400 کے قریب وہاں پہ نصب کر دی گئے. اب اس کے بعد جو ڈی جی ایم او ہے انڈیا کے, انہوں نے پاکستانی ڈی جی ایم او سے کہا اور اس کمپلین کی کہ جی آپ نے ہمارے بارڈر پہ, اپنے اور ہمارے بارڈر کے اوپر, ایل او سی جس کو ایل او سی کے اوپر, اس کے اوپر آپ نے لیٹسٹ جو ہے نا توپیں آپ نے وہاں پہ لگا دی ہیں, اور یہ کس پرپز کے لیے لگائی ہیں آپ نے. تو پاکستان کی طرف سے کہا گیا ہے, اب یہ دنیش کو کے وورا کی خبر ہے, یہ ذہن میں رکھیں, کیونکہ پاکستان کی طرف سے ابھی کوئی چیز خبر نہیں آئی, کنفرم نہیں ہے. تو پاکستانی جنرل جو ہیں ڈی جی ایم او, انہوں نے کہا کہ یہ ہماری نارمل ایکسرسائز ہے, یہ ہم کرتے رہتے ہیں, وہاں پہ توپیں جاتی رہتی ہیں, واپس آتی رہتی ہیں, چینج کرتے رہتے ہیں, لگاتے رہتے ہیں, تو یہ نارمل پروسیجر ہے, کوئی ایکسٹرا آرڈنری پروسیجر نہیں ہے. تو اس میں پھر اس نے کوئی سیٹلائٹ امیجز ہیں وہ بھیجے ہیں, اور اس نے کہا جی یہ بڑی زیادتی ہے, اور اگر آپ کریں گے تو ہم بھی کریں گے سر. تو اس سے پھر پاکستانی جو جنرل تھے انہوں نے کہا جی آپ کرنا چاہتے ہیں آپ ہی کر لیں, اور ساتھ اگر ادھر سے آپ کی طرف سے اٹیک ہوا تو ہم تیار بیٹھے ہوں. جی ہم بھی تیار بیٹھے ہوں. انہیں یہ لگا کہ پاکستان ایگریشن کر رہا ہے بقول ان کے کہ آپ نے ایگریشن کیا تو ہم بھی بڑا جواب دیں گے. یہ تو نارمل بات ہے, ایگریشن کوئی بھی کرے گا تو جواب تو آئے گا, نارمل سی بات. لیکن ایک یہ ایشو ہے کہ انڈیا جو ہے نا ڈسٹرب ہے, اس سے بہت زیادہ. لیکن جو اب اس جرنلسٹ کے مطابق جو بات ہے, ایک اور اس نے کہا میجر نہیں کہوں گا, سوری, یہ تو فارغ ہو چکا ہے, یہ جو عادل راجہ نام کا بندہ ہے, عادل راجہ نے بھی یہ رپورٹ کیا. اب ایک نیکسس آپ دیکھیں, جو انڈین میڈیا خبر دے رہا ہے وہی خبر عادل راجہ دے رہا ہے کہ یہ خبر ٹھیک ہے, پاکستان میڈیا نہیں بتا رہا. دیکھیں ہو سکتا ہے ہماری توپیں ہم جہاں مرضی رکھیں یار, آپ کو کیا تکلیف نہیں, وہ ہماری تکلیف ہے, جہاں مرضی رکھیں یار. ہاں وہ تو بات بالکل ٹھیک ہے, لیکن یہ جو عادل راجہ جیسے لوگ ہیں یہ کنفرم نہیں ہو جاتا ہے. ایک بندے نے تلوار لٹکائی ہوئی تھی نا دیوار کے اوپر, تو دوسرے بندے نے کہا جی آپ نے اس کو اس دیوار پہ کیوں نہیں لٹکایا. اس نے کہا میری تلوار ہے, جہاں مرضی جہاں لٹکا دوں. یار مسئلہ یہ ہے کہ ہماری توپیں جہاں مرضی رکھیں. تو جو صاحب یہ کنفرمیشن نہیں ہے اس چیز کی کہ یہ لوگ پھر پینل پہ ہیں, پیڈ ہیں, یہ عادل راجہ ٹائپ جو ہے. میرا خیال ہے اگر پینل پہ نہیں بھی ہے نا تو اینٹی پاکستان ہو چکے ہیں. یہ ایک آدھ لوگوں کی دشمنی میں یا ایک آدھ بندے کی محبت کے اندر پاکستان کے خلاف ہو گئے, جس کا ان کو زیادہ نقصان ہے. ملک کو کیا نقصان ہوگا, ملک تو وہیں پہ ہے نا, ملک نے کہاں چلے جانا. جی انڈین میڈیا اب یہ وائب دے رہا ہے کہ پاکستان اور انڈیا کی ٹینشن بڑھ گئی ہے, اور وجہ یہ ہے کہ پاکستان جو ہیوی ڈپلائمنٹ کر رہا ہے, اور انڈیا کی ٹینشن کب کم ہوئی ہے یار 80 سالوں کے, ان توپوں کے بعد وہ کہتے ہیں زیادہ بڑھ گئی ہے. اس کی وجہ ڈیفینس کرنا ہے پاکستان نے. ہم ایسا تو نہیں ہے کہ انڈیا کو موقع دیں گے کہ وہ اپنی بوفورس توپوں کے ساتھ ہمارے اوپر اٹیک کر دے, تو اس کا کوئی نہ کوئی جواب ہمارے پاس ہونا چاہیے نا. تو جب انہوں نے بوفورس خریدی ہیں تو پاکستان نے کوئی اعتراض کیا تھا, لیکن ایک ہتھیار سے اب ڈالیں جو انڈیا کے پاس بڑی مشکل سے ذائقہ ٹھیک گاؤں موتر ڈال کے اگر گوبر بم مار دیا تو ہم بدبو سے یہی وہ کر سکتے ہیں. اب نیکسٹ اسٹوری پہ آ جاتے ہیں. جو صاحب پی ٹی آئی کا ایک مطالبہ ہے کہ یہ جو جی ایچ کیو پہ اٹیک ہوا ہے اس پہ تحقیقات کروائی. کچھ کلیم یہ کیا جا رہا ہے کہ ایک اس میں سولجر شہید ہوئے ہیں, 2 زخمی ہوئے ہیں. کچھ لوگوں کا کلیم یہ ہے, بی بی سی کا کلیم یہ ہے کہ صرف زخمی ہوئے ہیں, لیکن میری اطلاع یہ ہے کہ ایک جوان شہید ہوا ہے, 2 زخمی ہوئے ہیں, اور پھر جو کراس فائرنگ ہے اس کے اندر پھر دوسرا بندہ بھی مارا گیا. اب اس کے اوپر پاکستان تحریک انصاف یہ چاہتی ہے کہ اس کا ایک تحقیقاتی کمیشن بنا جائے, تو بنایا جانا چاہیے. وہ کہتے ہیں سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھیں, تمام تحقیقات کریں اور سب چیزیں پبلک کے سامنے رکھیں. اور ٹھیک ہے, بہتر ہے اگر یہ ایک پارٹی کلیم کر رہی ہے تو ٹھیک ہے, عدالتیں بند کر دیتے ہیں پھر. نہیں یہ دیکھو ایک پارٹی جو ہے نا اس کا حق ہے, ایک پارٹی اگر اس کے اوپر الزام لگ رہا ہے تو میرا خیال یہ ہے کہ اس میں کوئی یار اس میں حرج کیا ہے. ویسے صاحب جس پارٹی نے 9 مئی نہیں مانا, ان کے سارے بندے نظر آ رہے تھے, فوٹیجز میں نظر آ رہے تھے. انہیں چاہیے کہ جو میرا خیال گورنمنٹ کو چاہیے کہ ان کی طرف سے کہیں جی ٹھیک ہے آپ اپنے جو پینل ہے اس کو نامزد کرتے ہیں. پی ٹی آئی نے اپنے بندے فوٹیجز میں دیکھنے کے باوجود مکر گیا کہ ہم نے 9 مئی کیا ہی نہیں. کوئی مسئلہ نہیں, ایک مرتبہ اور مکرنے دو نا, کیا حرج ہے اس کے اندر یار, ہر دفعہ موقع دیں. مسئلہ کیا ہے. اور دیکھو ایک انسیڈنٹ ہوا ہے, ایک دوسری پارٹی کہتی ہے جی آپ ہماری تسلی کر دیں, تسلی کر دیں یار, اسٹیٹ کو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے کبھی. صاحب پی ٹی آئی میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو بہت اچھے ہیں, لیکن بہت سارے ایسے ہیں جو اچھے نہیں ہیں. لیکن جو اچھے نہیں ہیں وہ بہت اچھے, مثلا اکرم راجہ صاحب ہے, راجہ صاحب ہے نا, سلمان اکرم راجہ صاحب, وہ ٹھیک ہوتے جا رہے ہیں, بہت ہی اچھے ہوتے جا رہے ہیں. اب گوہر خان صاحب ہیں, وہ بھی بہت اچھے ہوتے جا رہے ہیں, تو آپ ان کو شامل کر لیں. ایون سہیل آفریدی ٹھیک, سہیل آفریدی صاحب بہت ہیں, ان کو شامل کر لیں آپ اس میں. لیکن اس کے بعد جو یہ ہائی جیک ہوئی ہے پارٹی, اور یہ ہائی جیک کی ہوئی ہے سارے ان کے سوشل میڈیا نے, وہ انہیں اپنی مرضی سے کٹ پتلی کی طرح نہ چاہتے. بلکہ زیادہ بہتر ہے شہباز گل صاحب کو بلا لیں ان کو, یا پھر آفتاب اقبال صاحب کو پینل میں شامل کر کے انہیں کہیں آ کے دیکھ لیں. شہباز گل صاحب کب آئیں گے آپ کے خیال میں؟ نہیں آ کے, یہ تو بڑا گولڈن ٹائم ہے نا ان کے لیے, آ کے دیکھ لیں, جو اپنا شہید ہے اس کو پہچان لے آ کے.
اچھا ٹھیک ہے, مجھے لگا شاید 27 ستمبر کے بعد ان کی آنے کی کوئی امید ہو, دھرنا ورنا ہو ویسے جائے. تو ایسا پہلے کچھ آنا چاہیے نا ان کو. عمران خان کے لیے ظاہر ہے احتجاج ہو رہا ہے, اور یہ وہ احتجاج ہے جس میں میک اینڈ بریک ہے, یہ ختم ہونا ہے پارٹی نے, یا پارٹی نے چلنا ہے. تو میرا خیال ہے اس وقت شہباز گل صاحب کے لہو کی ضرورت ہے پارٹی کو. ویسے کہہ رہا ہوں, ویسے کہہ رہا اتنی زیادتی کر رہے ہیں آپ ان کے ساتھ. پسینے کی مطلب آپ یہ چاہتے ہیں کہ شہباز گل صاحب آ کے قربانی دے, مطلب وہ ورکر نہ مروائیں, وہ خود آئیں, یہ کیا زیادتی ہے؟ یہ آنا چاہیے. ویسے نہ ہو تو اس بندے کے لیے نا, جس کے لیے تحقیقاتی کمیشن بنانا چاہتے ہیں, اس کے معائنے کے لیے آ جائیں. کیا فرق پڑتا ہے یار, آ کے لاش کی شناخت بھی کر لیں. باہر بیٹھ کے دوسروں کے بندے مروانے ہیں, خود آ کے قربانی نہیں دینی ہے. چلیں جو صاحب, اور خود وہ بڑے محب عمران خان ہیں, اور سہیل افریدی جو یہاں پہ 27 سپٹمبر کو کر رہا ہے وہ غدار ہے. ایسے کمال ہے یار, کمال ہے. صحیح کہہ رہے ہیں جناب. محسن نقوی چوہدری صاحب اچانک پہنچے ہیں ایران, کیا کیا وجوہات ہوتی ہیں؟ یہ بیسیکلی تو ان کو دعوت دینے گئے ہیں جی. کالیباف صاحب اور عباس اراقچی صاحب کو ان کو کہا گیا کہ جی آپ پاکستان تشریف لائیں, اور پہلے دعوت بھجوائی گئی ہے, اور اس کو اب ان کے وزارت خارجہ نے تسلیم کر لیا. تو محسن نقوی صاحب وہاں جا کے ان کو کنونس کر رہے ہیں کہ آپ آئیں, تاکہ ایک دوبارہ ڈائلاگ کا سلسلہ سٹارٹ ہو. پھر امریکن وفد جو ہے وہ بھی آئے گا, اور اس کے بعد یہ ڈائلاگ جو ہے اس کا سلسلہ سٹارٹ ہو سکتا ہے, وہیں سے سٹارٹ ہو سکتا ہے جہاں سے یہ بریک ہوا ہے. تو ایک میرا خیال ہے اس کے لیے گئے ہوئے ہیں, اور اس سائڈ سے انہیں کچھ ظاہر ایک سبز جھنڈی دکھائی گئی ہے کہ آپ آ جائیں, تو یہ چلے گئے ہیں. تو یہ دعوت دینے کے لیے گئے ہیں. دوسرا یہ جو حوثیوں والی بات ہے نا, میرا نہیں خیال کہ وہ اتنی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ اس ٹائپ کے جو گروپس ہیں وہ چلتے رہتے ہیں, ہوتے رہتے ہیں, وہ کرتے رہتے ہیں. اس کے لیے جنگی پیمانے پہ دوسرے ملکوں کی مدد کی ضرورت نہیں ہوتی. پاکستان کے اندر دیکھیں کتنے لوگ ہوتے ہیں, مارے جاتے ہیں, لیکن اسٹیٹ اس کا مطلب یہ نہیں ترکیہ سے بندے بلوا لے کہ آ جائیں جی آپ ہماری حفاظت کریں, یا سعودی عربیہ سے بلا لیں. بی ایل اے نا یہاں پہ آپریشن اس کے خلاف چل رہا ہے, جو ٹی ٹی پی ہے اس کے خلاف آپریشن چل رہا ہے. تو ایسے آپریشنس کے لیے کسی دوسرے ملک کی مدد کی ضرورت نہیں ہوتی. تو حوثی جو ہیں جو کچھ کر رہے ہیں, سعودی عرب کیپیبل ہے ان کے ساتھ نپٹنے کا, مسئلہ کوئی نہیں اس کے لیے. 2 سے 3 پاکستانی شہید ہونے کی اطلاعات ہے, 2 کی ہے انفیکٹ, ٹھیک ہے. تو یہ وجہ لیکن انہوں نے ٹارگٹ کیا تھا جی, جہاز کے اوپر اٹیک کیا ہے, سعودی جہاز, سعودی جہاز ہے وہ سارے, اس کے اوپر اٹیک کیا انہوں نے. اس کے اندر پاکستانی بھی تھے, اور دوسرا یمنی بھی تھا, وہ بھی مارا گیا. یمنی بھی مارا گیا. یمنی تو فورس بھی آئی نا بچانے کے لیے, تب انہوں نے دوبارہ اٹیک کر دیا. آپ کو لگتا ہے کہ باب المندب کا کوئی ایشو نہیں ہے؟ میرا نہیں خیال کہ اس کے بارے میں بات کریں گے, کیونکہ ایران ڈس اون کر چکا ہے. انہوں نے کہا جی وہ ان کا مسئلہ ہے, سعودی عرب جانے اور حوثی جانے, ہم کون ہوتے ہیں. تو جب ایران نے خود اپنے آپ کو ڈس ایسوسیٹ کر دیا ہے, تو پھر میرا خیال ہے جو سعودیز کریں گے, اور جو ان کی اپنی فوج کرے گی, اور جو یمنیز کریں گے, کیونکہ جو دوسری سائڈ پہ ساؤدرن یمن ہے نا, وہ تو وہاں پہ تو سعودی عرب کی فوج بیٹھی ہوئی ہے, وہاں پہ پراپر فوج بیٹھی ہوئی ہے. کوئی ایسی انٹیلیجنس کہ جس میں کوئی ایران کو بڑا خطرہ ہے تو امیڈیٹلی انہیں بتایا گیا ہے کہ آپ بس کر لیں جو کرنا؟ یہ ہو سکتا ہے ایسا ہو, لیکن نہیں, 21 دن کے بعد کوئی امکان ہے اگر یہ مذاکرات نہیں ہوتے تو پھر. لیکن مجھے لگتا ہے کہ اب یہ مذاکرات کا معاملہ جو ہے چلنا شروع ہو گیا, ہو جائے گا. ٹھیک ہے جو صاحب, ایک انٹیلیجنس کے سربراہ جو ہیں وہ مارے گئے ہیں. لیبیا کے انٹیلیجنس جو ہے نا, بیسیکلی لیبیا 2 لیبیا ہے, جیسے یہاں پہ یمن 2 حصوں میں تقسیم ہے, سوڈان 2 حصوں میں تقسیم ہے. بڑی بدقسمتی ہے کہ لیبیا بھی 2 حصوں میں تقسیم ہے. کبھی یہ ایک ایسا زبردست قسم کا ملک ہوتا تھا کہ آپ اس کا اندازہ نہیں کر سکتے. اس کے پاس اتنا پیسہ تھا, تیل اس کے پاس وافر مقدار میں ہے, لوگ بہت کم ہیں, اور جب کرنل قذافی کا دور تھا تو خوشحالی کا زمانہ تھا. اس کے اندر وہاں پہ پاکستانی اور بنگلہ دیشی اور باقی ملک مصر کے لوگ بھی وہاں پہ کام کرتے ہیں. 2011 سے پہلے 2011 سے پہلے پھر وہاں پہ انقلاب آ گیا. جیسے انقلاب آتا ہے, کیونکہ بنیادی طور پہ تو مسلمانوں کا مسئلہ یہ ہے کہ ان کو امن اور خوشحالی سوٹ نہیں کرتی. یہ کچھ عرصے کے بعد نا ان کو ذرا تھوڑا سا عجیب سا فیلنگ آتی ہے, اور اس کے بعد کہتے ہیں جی حالات تبدیل کر کے دیکھیں. جبکہ کرنل قذافی کے دور میں جو لیبیا کا باشندہ تھا کسی کے پاس ملازمت نہیں کرتا تھا, پابندی تھی. ہاں, وہ کہتے تھے کہ لیبیا کا بندہ ہے, لیبیائی ہے, تو وہ کسی اور کے سامنے ملازمت کرے گا, تو اس سے بڑی بدقسمتی کیا ہو سکتی ہے. تو یہ تو بڑی لعنت ہے ہمارے لیے. ان کیا بجلی میں نے سنا فری تھی, ہر چیز فری تھی, بجلی, اور ان کو ہر مہینے پیسے ملتے تھے, امن بہت زیادہ تھا, خوشحالی بہت زیادہ تھی, مارکیٹس بھری ہوئی تھی وہاں پہ. پھر تکلیف کیا تھی لیبیا؟ بس مسلمانوں کا مسئلہ ہے, کچھ عرصے بعد ان کو مسئلہ بنتا ہے. اب جا کے امن دیکھ لیں, پھر اب دیکھ لیں وہاں پہ خوشحالی اور انقلاب. تو وار زون ہے پورا, 2011 کے بعد سے لڑائی. 2 حصوں میں تقسیم ہے, ایک کا جو کیپٹل ہے طرابلس ہے, دوسرے کا بنغازی ہے. فوجیں تقسیم ہے, دونوں آپس میں لڑی جا رہی ہیں. اور وہ جو وہاں پہ تیل کی جو تھی فیسلٹیز ختم ہو گئی ہوئی ہیں, وہاں پہ امریکن بیٹھے ہوئے ہیں, وہ تیل نکال رہے ہیں. کوئی یورپین کمپنیز ہیں وہ نکال رہی ہیں, وہ بیچی جا رہی ہیں. ملک غریب سے غریب تر ہوتا چلا جا رہا ہے. جو بنغازی کی سائڈ ہے وہاں سے یہ جو ہے نا ہیومن سمگلنگ وہاں سے ہوتی ہے. وہاں پہ کوئی لاکھوں کی تعداد میں لوگ بیٹھے ہوئے ہیں, اور جو دنیا جہان سے گئے اور وہاں سے اٹلی جانا چاہتے ہیں, کیونکہ اٹلی وہاں سے قریب ہے نا, تو وہاں سے وہ اسی طرح کشتیوں میں بٹھا کے بھیج دیتے ہیں جو ڈوب جاتی ہیں. تو انہوں نے ایک نا پراپر اکانومی بنائی ہوئی ہے, پیرلل اکانومی بنائی ہوئی ہے. اور دوسرا یہ ہے کہ جو لوگ وہاں پہ پہنچ جاتے ہیں ان کو انہوں نے قبت خانوں میں رکھا ہوتا ہے, ان کو وہاں پہ پھینٹا لگاتے ہیں, ویڈیوز بناتے ہیں, بھیجتے ہیں, اور ان کی فیملی سے پیسہ منگواتے ہیں. تو یہ صورتحال وہاں پہ ہے. ان کے انٹیلیجنس چیف جو تھا وہ وہاں سے نماز پڑھ کے باہر نکلا مسجد کے, اور اس کے اوپر اٹیک ہوا اور مر گیا. اور یہ جو انٹیلیجنس چیف, اس سے اندازہ لگا لو کہ کیا صورتحال ہوگی, کیسے ہوا. چوہدری صاحب, یہ جو ملک سے باہر بیٹھا ہوا یہ جو یوٹیوبرز ہیں نا, انہیں پاکستان میں اللہ نہ کرے یہ حالات چاہیے, اس لیے مجھے ان لوگوں سے نفرت ہے. ان کو ویسے افغانستان بھیج دینا چاہیے. ٹھیک ہے, وہاں پہ دیکھیں کتنا امن ہے. ٹھیک ہے.
बिल्कुल सही। चलें शोएब साहब, नेक्स्ट स्टोरी हमारे पास, लास्ट स्टोरी आ गई है। अमेरिका की दो स्टोरीज हैं। एक तो ये है कि ईरान हमले करता था जहाजों पे, अमेरिका ने कर दिया है, और दूसरा अब पर्सनल जाती डिफेंस सिस्टम रख लिया है डोनाल्ड ट्रंप ने। ये क्या हो रहा है? अब एक तो आपने हुर्मुज़ के अंदर पनामा का जहाज़ था, उसके ऊपर अमेरिका ने अटैक कर दिया और उसका इंजन तबाह कर दिया। अब ये वहाँ पहले गया, जाके वहाँ से वापस आ रहा था और अचानक इन्होंने रोका, उसको रुका नहीं और उन्होंने फिर उसके ऊपर शूट कर दिया। अब ये इंजन के ऊपर अटैक होता है हमेशा, याद रखें, उससे पहले अनाउंसमेंट होती है, अमले से कहा जाता है निकल जाए, हम इसके ऊपर अटैक करने लगे, वहाँ से स्टॉप निकल जाता है और इंजन को डायरेक्ट हिट कर दिया जाता है और उसके बाद जहाज़ रुक जाता है। और ये बड़ा ज़्यादा नुकसान होता है, क्योंकि अगर दाएं बाएं किसी जगह पे लग जाए तो जहाज़ डूब भी सकता है, लेकिन अब सिर्फ इंजन डैमेज होता है तो फिर आके इंजन को रिपेयर करके तो फिर उसको चलाने के काबिल बना दिया जाता है। सही। तो उस इंजन को तबाह कर दिया गया, तो जहाज़ वहाँ पे खड़ा है। अब समझ नहीं आ रही कि पनामा का जहाज़ है, अमेरिकन के करीब है, इनकी मर्जी से गया, इनकी मर्जी से वापस आ रहा है, तो डैमेज क्यों किया है इसकी कुछ समझ नहीं आ रही। दूसरी जो आखिरी खबर है वो बड़ी दिलचस्प है कि जो डोनाल्ड ट्रंप जहाँ पे गोल्फ खेलता है, तो ये उसके गोल्फ क्लब जो है ना, उसके ऊपर भी उन्होंने डिफेंस सिस्टम लगा दिया कि कहीं ऐसा ना हो कि यहाँ पे आ रहा हो और इसके ऊपर अटैक हो जाए, एवेंजर्स। और उससे ये है कि अगर कोई मिसाइल आएगा तो मिसाइल को फिजा के अंदर ही इंटरसेप्ट कर लिया जाएगा। तो इन हालात में समझ नहीं आती कि डोनाल्ड ट्रंप को गोल्फ खेलने की क्या जरूरत है। अजीब अजीब बात है। आराम करो यार घर पे, और आप वो खाने की ट्रॉली में घुस के आपको रास्ते बदल के आने पड़ते हैं, तो गोल्फ जरूर खेल। डिफेंस सिस्टम ने मिसाइल तबाह भी कर दिया ना, तो ट्रंप साहब के लिए वो डिबरी सी काफी रहेंगी। तो इन्हें चाहिए घर के अंदर ही रहे। जो सर पिछले एक हफ्ते में 7 दिन में 40 जहाज गुजरे हैं अपना हुर्मुज़ से टोटल, और ये सारे जहाज ईरान को टैक्स दे के आए, पैसे दे के आए। ठीक है, इस जहाज को अमेरिका ने बेसिकली जो मारा है वो इसलिए मारा है कि तुम ईरान को पैसे दे के आ रहे हो, हम भी नहीं गुजरने देंगे। इशू ये है कि अब ये थ्रेट कर रहे हैं कि जो मुल्क अपना रास्ता सीधा कर रहा है ना, कि चलो यार तुम पैसे ले लो, हमें जाने दो। अब अमेरिका कह रहा है कि तुम पैसे दे भी दोगे ना तो हम नहीं जाने देंगे। यानी तुम्हारे ऊपर अटैक फर्ज है, अटैक तुम्हारे ऊपर जरूर होना चाहिए। पहले ईरान ब्लैकमेल कर रहा था पूरी दुनिया को, अब अमेरिका भी कर रहा है। अमेरिका भी कर अजीब सूरत हाल है वैसे। तो ये था नाज़रीन आज का व्लॉग, यकीनन आपके लिए इंफॉर्मेटिव रहा होगा। लाइक शेयर सब्सक्राइब, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज़, पाकिस्तान जिंदाबाद।